नाज़रीन करام, आप देख रहे हैं साला डिजिटल उर्दू पर आज का न्यूज़ बुलेटिन, जहां हम आपके लिए मुल्क और दुनिया की अहम और मुस्तनद खबरें पेश करेंगे। सियासत, समाज, मईशत, मज़हब और अवामी ज़िंदगी से जुड़ी ताज़ा पेशरफ्त के साथ अहम फ़ैसले, नुमायाँ वाक़यात और वो सब कुछ जो आपको बाखबर रखता है। चलिए खबरों का आगाज़ करते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने एक अहम आईनी मामले में 1978 के तारीख़ी फ़ैसले पर दोबारा गौर करने का ऐलान किया है, जिसमें इंडस्ट्री की तशरीह या इंडस्ट्री के मानी को वसी किया गया था। इस केस की समाअत 9 रुकनी आईनी बेंच कर रही है, जिसकी सरबराही चीफ जस्टिस सूर्यकांत कर रहे हैं। ये मामला 21 फरवरी 1978 के उस फैसले से जुड़ा है जिसमें 7 रुकनी बेंच ने बेंगलुरु वाटर सप्लाई एंड सीवरेज बोर्ड वर्सेस ए राजप्पा केस में इंडस्ट्री के मानी को काफ़ी वसी कर दिया था। इस फैसले के तहत हस्पतालों, तालीमी इदारों, क्लब्स और फलाही इदारों को भी इंडस्ट्री के दायरे में शामिल कर लिया गया था, जिससे उन पर सनती तनाज़ात एक्ट 1947 के क़वानीन लागू होते हैं। इस फैसले की बुनियाद जस्टिस वी.आर. कृष्णा अय्यर के पेश करदा ट्रिपल टेस्ट पर रखी गई थी। इस टेस्ट के मुताबिक किसी इदारे को इंडस्ट्री मानने के लिए 3 शराइत ज़रूरी हैं। पहली, मुनज़्ज़म सरगर्मी; दूसरी, आजिर और मुलाज़मीन के दरमियान ताउन; और तीसरी, अशिया या खिदमात की पैदावार। मौजूदा समाअत के दौरान अटॉर्नी जनरल आर वेंकटरमनी ने सवाल उठाया कि क्या इस वसी तशरीह की वजह से गैर ज़रूरी मुकदमात में इजाफ़ा हो रहा है और क्या रियासती इदारों को भी इंडस्ट्री करार देना मुनासिब होगा। जस्टिस बी.वी. नागरत्ना ने रिमार्क्स दिए कि 1978 का फ़ैसला सोशलिस्ट दौर की सोच पर मबनी था, जिसे मौजूदा हालात में दोबारा जांचने की ज़रूरत है। चीफ जस्टिस ने वाज़ेह किया कि अदालत इस वक्त 1982 की कानून साजी या 2025 के इंडस्ट्रियल रिलेशंस कोड का जायज़ा नहीं ले रही है, बल्कि सिर्फ ये देख रही है कि 1978 में दी गई इंडस्ट्री की तशरीह दुरुस्त थी या नहीं। ये पूरा मामला बेंगलुरु वाटर सप्लाई एंड सीवरेज बोर्ड के मुलाजमीन के एक तनाज़े से शुरू हुआ था, जहाँ तादेबी कार्रवाई के ख़िलाफ़ कानूनी लड़ाई ने बिलाखिर इस तारीख़ी फ़ैसले की शक्ल इख्तियार की। अब सुप्रीम कोर्ट की ये नई समाअत न सिर्फ मज़दूर क़वानीन बल्कि तालीमी और फलाही इदारों के कानूनी दायरे कार पर भी गहरे असरात डाल सकती है। केस की मज़ीद समाअत बुध के रोज़ जारी रहेगी। मारूफ समाजी कारकुन सोनम वांगचुक ने नेशनल सिक्योरिटी एक्ट NSA के तहत रिहा किए जाने को एक विन विन सूरत हाल करार दिया है और कहा कि मरकज़ी हुकूमत ने बातचीत का इशारा दिया है। मीडिया से बात करते हुए वांगचुक ने कहा कि उनकी रिहाई इस बात की अलामत है कि मरकज़ अब लद्दाख की अवाम के साथ बामानी मुज़ाकरात के लिए तैयार है। उन्होंने इस पेशरफ्त को मज़बूत करार देते हुए कहा कि इससे दोनों फरीकों के दरमियान एतमाद बहाल करने में मदद होगी। उन्होंने अपने अगले कदम के बारे में बताया कि वो जल्द ही लद्दाख जाएंगे और वहाँ मकामी क़यादत से मुशावरत करेंगे। इस सिलसिले में वो लेह एपेक्स बॉडी और कारगिल डेमोक्रेटिक अलायंस के रहनुमाओं से मुलाकात करेंगे, जो गुज़िश्ता 5 साल से रियासत का दर्जा और 6ठी शेड्यूल के निफाज के मुतालबात के लिए तहरीक चला रहे हैं। वाज़ेह रहे कि लद्दाख में गुज़िश्ता चंद साल से सियासी और आइनी मुतालबात के हवाले से एहतजाज जारी है, जिसमें अहम मुतालबात में मुकम्मल रियासत का दर्जा और आइनी तहफ़्फ़ुज़ शामिल हैं। कर्नाटक के वज़ीर आला सिद्धरामैया ने अपनी काबिना के वज़रा को असेंबली में सवालात के जवाब देने में ताख़ीर पर सख्त तंबीह की है। उन्होंने एक ख़त लिखकर कहा कि इस लापरवाही से न सिर्फ हुकूमत को शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा, बल्कि ऐवान का वक़ार भी मुतासर हुआ है। वज़ीर आला ने निशानदही की कि 16वीं कर्नाटक कानून साज असेंबली के पहले से 90वें इजलास तक अराकीन असेंबली की जानिब से पूछे गए कई सवाल अब तक जवाब तलब हैं। 16 मार्च 2026 तक के आदाद शुमार के मुताबिक कुल 245 सवाल में से सिर्फ 90 के जवाब दिए गए हैं। उन्होंने कहा कि इस सूरत हाल के बायस अराकीन असेंबली मौसर तरीके से ऐवान की कार्रवाई में हिस्सा नहीं ले पा रहे, जो उनके हुकूक़ की खिलाफ वर्जी है। ये मामला उस वक्त मज़ीद संगीन हो गया जब यूटी खादर ने नाराज़ी का इज़हार करते हुए असेंबली की कार्रवाई मुलतवी कर दी और ऐवान से वॉकआउट कर गए। इस दौरान वज़ीर दाखिला जी परमेश्वरा ने कुछ सवालों के जवाब दिए
قائد حزب اختلاف آر اشوکا نے حکومت پر الزام لگایا کہ وہ اسپیکر کی بار بار تنبیہات کو نظر انداز کر رہی ہیں۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ جن سوالوں کے جواب ابھی باقی ہیں ان کے حوالے سے متعلقہ اراکین اسمبلی کو الگ سے خط لکھ کر واضح ٹائم لائن دی جائے۔ سپریم کورٹ نے سماجی تحفظ کے 2020 کے کوڈ کی شق 64 کو غیر آئینی قرار دیتے ہوئے کہا کہ بچے کو گود لینا بھی ایک عورت کا ذاتی حق ہے، جیسے اپنے بچوں کے بارے میں فیصلہ کرنا، اور اس پر کوئی غیر ضروری پابندی نہیں ہونی چاہیے۔ بینچ نے نوٹ کیا کہ شخص کی عمر کی بنیاد پر درجہ بندی آئین کے آرٹیکل 14 اور آرٹیکل 21 کی خلاف ورزی کرتی ہے۔ بینچ کے جسٹس جے بی پردیوالا اور جسٹس آر مہادیون نے فیصلہ دیا کہ گود لینے والی ماں کو بچے کی عمر سے قطع نظر 12 ہفتوں کی میٹرنٹی لیو ملنی چاہیے۔ عدالت نے کہا کہ میٹرنٹی پروٹیکشن کا مقصد بچہ پیدا کرنے کے عمل سے نہیں بلکہ ماں بننے کے عمل سے متعلق ہے، اور اس لیے بچے کی عمر کی بنیاد پر امتیاز غیر معقول ہے۔ عدالت نے اضافی رہنمائی کے طور پر مرکز سے کہا کہ وہ فطری طور پر باپ کے لیے بھی پیٹرنٹی لیو کو سماجی تحفظ کے تحت تسلیم کرنے کے متعلق ایک شق لائے۔ یہ کیس ایک وکیل اور 2 بچوں کو گود لینے والی ماں ہمسا نندنی نندوری نے دائر کیا تھا۔ انہوں نے اس قانون کو چیلنج کیا کیونکہ اس کے مطابق صرف 3 ماہ سے کم عمر بچے کو گود لینے پر ہی 12 ہفتوں کی میٹرنٹی چھٹی ملتی تھی۔ انہوں نے کہا کہ یہ شرط غلط ہے اور گود لینے والی ماؤں کے ساتھ ناانصافی ہے۔ سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد اب گود لینے والی ماؤں کو بھی برابر حق ملیں گے اور انہیں بھی میٹرنٹی چھٹی مل سکے گی، چاہے بچے کی عمر کچھ بھی ہو۔ بھارت کی جانب سے ایران کو بھیجی گئی پہلی طبی امداد کامیابی کے ساتھ پہنچ گئی ہے، جس پر ایران نے بھارتی عوام کا شکریہ ادا کیا ہے۔ ایمبیسی آف ایران ان انڈیا نے ایک بیان میں کہا کہ یہ امداد ایرانی ریڈ کریسنٹ سوسائٹی کو فراہم کر دی گئی ہے۔ بیان میں کہا گیا کہ ہم بھارت کے مہربان عوام کے شکر گزار ہیں، جس سے دونوں ممالک کے درمیان انسانی ہمدردی پر مبنی تعلقات کی عکاسی ہوتی ہے۔ ایران میں طبی سہولیات پر دباؤ بڑھ گیا ہے۔ ہسپتالوں اور ایمرجنسی سروسز کو اضافی وسائل کی ضرورت ہے۔ بھارت کا یہ قدم انسانی ہمدردی پر ہے، جس کا مقصد مشکل وقت میں متاثرہ افراد کی مدد کرنا ہے اور کسی سیاسی موقف کے بجائے انسانی بنیادوں پر اٹھایا گیا قدم قرار دیا جا رہا ہے۔ تروملا اور قریبی علاقوں میں LPG کی شدید کمی کے باعث ہوٹلز اور کھانے پینے کی سہولیات متاثر ہو رہی ہیں، جس سے زائرین کو مشکلات کا سامنا ہے۔ رپورٹس کے مطابق گیس سپلائی متاثر ہونے کی وجہ سے کئی ہوٹل یا تو بند ہو چکے ہیں یا محدود خدمات پر چل رہے ہیں۔ یاتریوں کو کھانے کے لیے متبادل انتظام تلاش کرنے پڑ رہے ہیں۔ حکام کا کہنا ہے کہ سپلائی بحال کرنے کی کوششیں جاری ہیں اور جلد ہی صورتحال بہتر ہونے کی امید ہے۔ انڈیا پوسٹ نے تیز رفتار ڈیلیوری کے لیے نئی پریمیم سروسز شروع کر دی ہیں، جن کے تحت پارسلز 24 اور 48 گھنٹوں میں پہنچانے کی گارنٹی دی جائے گی۔ ابتدائی مرحلے میں یہ سروس دہلی، کولکتہ، چنئی، ممبئی، بنگلورو اور حیدرآباد میں شروع کی گئی ہے۔ مارچ 2027 تک اسے پورے ملک میں پھیلانے کا ہدف دیا گیا ہے۔ مرکزی وزیر جیوترادتیہ سندھیا نے کہا کہ اس وقت پارسل سروس محکمے کے کاروبار کا صرف 5% ہے، لیکن مستقبل میں یہی شعبہ ترقی کا اہم ذریعہ بنے گا۔ بیدر میں پولیس نے LPG بحران کے دوران بڑی کارروائی کرتے ہوئے بلیک مارکیٹنگ کا ایک بڑا نیٹ ورک بے نقاب کر دیا ہے۔ رپورٹس کے مطابق پولیس نے 16 مارچ کو جنواڑہ گاؤں میں چھاپہ مار کر 105 LPG سلنڈر اور 2 گاڑیاں ضبط کر لیں۔ ان سلنڈرز میں 22 بھرے ہوئے اور 83 خالی سلنڈر تھے۔ پولیس نے اس معاملے میں 4 افراد کو گرفتار کیا ہے، جن پر الزام ہے کہ وہ سرکاری سپلائی سے گیس حاصل کر کے اسے غیر قانونی طور پر زیادہ قیمت پر فروخت کرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ ضبط شدہ سلنڈرز کی مجموعی مالیت تقریباً 18 لاکھ روپے بتائی جا رہی ہے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ اس نیٹ ورک کے مزید پہلوؤں کی تحقیقات جاری ہیں اور اس میں شامل دیگر افراد کے خلاف بھی کارروائی کی جائے گی۔ بورا بندہ میں حیدرآباد پولیس نے ایک ملاوٹی ادرک اور لہسن کے پیسٹ بنانے والی غیر قانونی یونٹ کا پردہ فاش کر دیا۔ پولیس کے مطابق اس کارروائی میں ملزم محمد عبداللہ کو گرفتار کیا گیا، جو A1 سہارا گولڈ جنجر اینڈ گارلک پیسٹ کے نام سے یہ کاروبار چلا رہے تھے۔
इस यूनिट में नाक़िस और कम मेयार के अज्जा के साथ केमिकल मिलाकर पेस्ट तैयार किया जा रहा था। ये अशिया गैर सेहतमंद माहौल में बनाई जा रही थीं, जहां सफाई के मुनासिब इंतज़ाम तक नहीं थे। पुलिस ने मौके से तैयार शुदा माल और मशीनरी जब्त कर ली, जिनकी मजमूई मालियत तकरीबन 4.5 लाख रुपए बताई जा रही है। हुक्काम के मुताबिक ये मिलावटी पेस्ट शहर के मुख्तलिफ होलसेल दुकानदारों और केटरिंग सर्विसेज को सप्लाई किया जा रहा था, जिससे आवाम की सेहत को शदीद ख़तरा लाक था। पुलिस का कहना है कि इस मामले की मज़ीद तहक़ीक़ जारी है और इस नेटवर्क से जुड़ी दीगर अफराद के खिलाफ भी कार्रवाई की जाएगी। कर्नाटक के शहर विजयपुरा में LPG की शदीद किल्लत के बायस इंदिरा कैंटीन में खाना लकड़ी के चूल्हों पर पकाया जा रहा है, जिससे रोज़मर्रा खिदमात मुतासर हो रही हैं। ये सूरत हाल मगरबी एशिया में जारी कशीदगी के बाद गैस सप्लाई में रुकावट के सबब पैदा हुई है। इसके साथ रियासत के स्कूल्स में चलने वाला अक्षरा दसोहा प्रोग्राम भी मुतासर हुआ है, जहां बच्चों के लिए मिड डे मील तैयार करने में मुश्किलात दरपेश हैं। कई मकामात पर बावर्चियों को लकड़ी या दीगर मुतबादिल ईंधन इस्तेमाल करना पड़ रहा है, जिससे खाना बनाने के अमल में ताख़ीर हो रही है। आज के न्यूज़ बुलेटिन से इतना ही। अगली मुलाकात तक इजाज़त दीजिए, तब तक बाखबर रहें और अपना ख्याल रखें। कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताएं कि आप कौन सी न्यूज़ सुनना चाहते हैं। सालार डिजिटल उर्दू को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर करें।